अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त ये शिकवा है कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, यानी पॉलिटिक्स में एग्जैक्टली उस तरह के मौक़े उनको मैसर नहीं आ रहे जिससे वो आज़ादाना तौर के ऊपर अपनी इंतखाबी सरगर्मियों में हिस्सा ले सकें। अगर हम इस अहद का मुआवजना करें पिछले अदवार से, पिछले दौर से, तो हमें ये चीज़ें काफ़ी मैच होती हुई नज़र आती हैं। मिसाल के तौर के ऊपर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में 9 मई का वाक़या हुआ, तो इसी तरह का एक वाक़या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दौर में भी 9 मई तर्स का एक वाक़या हुआ था, और वो था डॉन लीक्स, जिसके ऊपर उस वक्त भी एक कोहराम मचा था। और फिर आज के वक्त अगर कोई टिकट होल्डर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिल रहा, तो माजी में भी जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का आखिरी दौर चल रहा था, जब इलेक्शंस करीब आ रहे थे, तो उस वक्त भी मीडिया के ऊपर टॉप खबर यही होती थी कि कप्तान ने नून लीग की एक और टिकट गिरा दी। और फिर एक जहाज़ उड़ता था, जहांगीर तरीन उस जहाज़ में होते थे, और नून लीग के जो रहनुमा या टिकट होल्डर्स होते थे वो धड़ाधड़ फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होना शुरू हो गए। उस वक्त किसी ने ये बात नहीं की कि ये लोटे हैं, या उस वक्त जब वो इंतखाबात में शामिल हुए, इंतखाबी मुहिम उन्होंने शुरू की, तो उनके घरों पे जलाओ गिराओ नहीं किया गया। ये नहीं कहा गया कि ये लोटे हैं, बल्कि ये कहा गया कि ये तो कप्तान के सिपाही हैं। और फिर उसके अलावा भी अगर हम देखें तो जुडिशरी का जिस तरह से किरदार रहा मुस्लिम लीग नून के लिए, पानामा केस में जो कुछ होता रहा वो आपके सामने है। और फिर उसके बाद पानामा के बाद भी जिस तरह से केसेस चलते रहे, एग्जैक्ट जब मुल्क में आम इंतखाबात हो रहे थे, तो उस वक्त एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उसके कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो नाअहल हो के जेल में थे, और उनकी बेटी मरियम नवाज़ भी उनके साथ जेल में थी। और उससे पहले भी जो सेनेट इलेक्शन हुआ, उसमें सुप्रीम कोर्ट के हुक्म, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के एक फ़ैसले के बाद, वो मुस्लिम लीग नून के सेनेटर्स जिनको नवाज शरीफ ने टिकट्स दिए थे कि ये मेरे सेनेटर्स हैं, सुप्रीम कोर्ट ने एन इलेक्शन से पहले ये फ़ैसला दे दिया कि ये लोग जो मुस्लिम लीग नून के टिकट के ऊपर हैं, ये बग़ैर टिकट के सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगे। और एक बड़ी तादाद फिर आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से उन्होंने इलेक्शन लड़े, RTS बिठाया गया, और फिर उसके बाद की सूरत हाल आप सबके सामने है। तो अब इस सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदम एतमाद की तहरीक के बाद, जहाँ पे उनसे कुछ पॉलिटिकल गलतियाँ हुई, मिसाल के तौर पे उनको मरकज़ से नहीं निकलना चाहिए था, अपनी सूबाई हुकूमतें तहलील नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गलती दर गलती की और ग्राउंड से कमज़ोर होती गई, और फिर अल्टीमेटली नताइज आपके सामने हैं। लेकिन एक चीज़ बिल्कुल वाज़ेह है कि जो परसेप्शन मेकिंग 5th जनरेशन वॉर के ज़रिए इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत की गई, वो आज भी अपनी जगह के ऊपर मौजूद है। मिसाल के तौर पे आप किसी से ये सर्वे कर लें, किसी से पूछ लें कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ क्या है, तो वो कहेंगे चोर है। और अगर उनसे ये पूछें कि आप ये क्यों कह रहे हैं, तो उसमें वो मीडिया का हवाला देंगे, अखबारात का, TV चैनल्स का, सोशल मीडिया का, कि भाई देखें वहाँ पे बताया जा रहा है कि ये फ़लाँ चोर है। तो ये 2 अहद हमने देखे, ये कम से कम 2 दहाइयों से ये एक परसेप्शन बनाया गया कि इस मुल्क की 2 पॉलिटिकल पार्टीज़ मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चोर हैं। और ये नैरेटिव बिल्ड किसने किया? साबका इस्टेब्लिशमेंट में जब ये पूरा प्रोजेक्ट लाया गया, तो उस वक्त ये एक पूरा बयानिया घड़ा गया, और उस बयानिया के तनाजुर में फिर पूरी की पूरी जनरेशन्स तैयार हुई, नस्लें तैयार हुईं, और फिर उसके नताइज हम देख रहे हैं। इस वक्त यही मुश्किल शायद पेश आ रही है उनको जो इस पूरे
سسٹم کو لے کے آئے تھے، اور اب وہ چیزیں ریورس آسانی سے نہیں ہو رہی۔ اس کی وجوہات بالکل واضح ہیں کہ جس طرح سے سوشل میڈیا کا استعمال کر کے دھڑا دھڑ بڑھتیاں کی گئیں اور جو کچھ کیا جاتا رہا، پھر اس کے نتائج آج ہمارے سامنے ہیں، اور جو ذہن سازی کی جاتی رہی، جو پرسیپشن میکنگ کی جاتی رہی، اس کے نتائج آج ہمارے سامنے ہیں، اور پتہ نہیں یہ نتائج آئندہ کتنے سالوں تک اس ملک پہ رہیں گے۔ لیکن بہرحال اس کو ریوائیو کرنے کے لیے شاید ایک نیشنل ریکنسیلیشن یا ایک ہم کہہ لیں کہ قومی سطح کے اوپر اس کے لیے کچھ اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ ملک کا اس وقت جو سب سے اہم مسئلہ معیشت ہے، اس کو کس طرح سے ٹھیک کیا جاتا ہے، یہ بہت اہم معاملہ ہے۔ لیکن بہرحال جو اس وقت کی اگر ہم بات کریں، کمپیریزن کریں بٹوین ٹو پارٹیز، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف، تو جن حالات کا اس وقت سامنا پاکستان تحریک انصاف کو ہے، ان حالات کا سامنا پہلے پاکستان مسلم لیگ نون کو بھی رہا ہے۔ یہ بھی ایک آرگومنٹ کے طور پہ یہ بات کی جاتی ہے کہ سیاستدانوں نے کچھ نہیں سیکھا، اور غلطیاں در غلطیاں یا ان غلطیوں کو اب بھی دہرایا جا رہا ہے، اور وہی کچھ کیا جا رہا ہے جو ماضی میں ہوا۔ مثال کے طور پہ ایک پولیٹیکل پارٹی اقتدار میں آتی ہے تو دوسری غیر جمہوری فریق سے ہاتھ ملا لیتی ہے، اور پھر اس حکومت کو چلنے نہیں دیا جاتا، یا وہ حکومت جو ہے وہ بنتے ساتھ ہی مشکلات کا شکار ہو جاتی ہے۔ تو یہ ایک پوری روایت ہے، ایک پورا اس کا پورا بیک گراؤنڈ ہے، ایک پوری ہسٹری ہے اس ملک کی۔ مثال کے طور پہ آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس ملک میں کبھی بھی کسی پرائم منسٹر نے 5 سال پورے نہیں کیے۔ اس کی کیا وجوہات ہیں؟ یہ وجوہات سب کے سامنے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں کیا یہ ملک ایک اور چارٹر آف ڈیموکریسی یا میثاق جمہوریت کا تقاضا نہیں کرتا؟ بالکل کرتا ہے۔ اس معاملے پہ سیاستدانوں کو مل کر کوئی لائحہ عمل طے کرنا پڑے گا تاکہ ایک سمت طے ہو جائے، اور پھر اس کے بعد اس ملک کی پالیٹکس یا جمہوریت آگے چلے، اور اس سے پھر عام آدمی کو کوئی فائدہ ہو۔ اور جب ملک میں سیاسی استحکام آتا ہے تو اسی سے ہی پھر معاشی استحکام بھی آتا ہے۔ لیکن اگر سیاسی عدم استحکام رہے گا تو معاشی عدم استحکام بھی اسی طرح برقرار رہے گا۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ عام انتخابات کے بعد، اور بالخصوص جو کچھ ماضی میں پولیٹیشنز کرتے رہے، کیا اس سے کوئی سبق سیکھیں گے یا نہیں سیکھیں گے؟ کیا عمران خان پھر ہاتھ ملا کر کسی واپس اسی طرف چل نکلیں گے یا نہیں؟ اور جیسے اب کی بار باتیں ہو رہی ہیں میاں محمد نواز شریف کے لیے، کیا ایگزیکٹلی یہی صورتحال ہے یا نہیں ہے، اور اس سلسلے کو کہاں چل کے تھمنا چاہیے، یہ ہمیں شاید آگے چل کے تاریخ سے معلوم ہو جائے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔